अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, फ्रीडम न्यूज़ पर प्रोग्राम इल्म और तहजीब के साथ आपकी होस्ट उरूज नाज निज़ामी एक बार फिर से आपके साथ एक और नए टॉपिक को लेकर हाजिर हो चुकी हूँ। और हमारा ये प्रोग्राम इल्म और तहजीब, जैसा कि आप सब जानते हैं कि एक अवेयरनेस प्रोग्राम है कि जिससे हम चाहते हैं कि जो टॉपिक्स जो हैं वो आम तौर पर डिस्कस नहीं किए जा रहे होते या उन पर बात नहीं की जा रही होती, उनके बारे में जो है उनको हाईलाइट किया जाए और उनके बारे में अवेयरनेस दी जाए। हमारे प्रोग्राम में हमारे एक्सपर्ट होते हैं हमारे स्कॉलर असद जैदी साहब, जो कि हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके सर? खुदा का बड़ा एहसान है। और क्या मसरूफियात चल रही हैं आजकल? अल्हम्दुलिल्लाह आजकल मुख्तलिफ एजुकेशनल वर्क भी हो रहा है और इसके अलावा मुख्तलिफ रिसर्च वर्क भी है, इंटेलेक्चुअल हवाले से भी सिलसिले हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। और आपकी गुफ्तगू से हम जो है वो काफ़ी कुछ सीखते भी रहते हैं। अच्छा, आज का जो टॉपिक असद जैदी साहब हमने रखा है वो बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। वो कुछ इस तरह से कि हमारे यहाँ अक्सर जो है वो जब इंटरमीडिएट हो जाता है उसके बाद सोचा जाता है कि जी अब करना क्या है, या मैट्रिक के बाद सोचा जाता है कि अब हमें कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, हमें क्या करना है, आगे करियर किस तरह से बनाना है। अब यहाँ एडमिशन नहीं हुआ तो चलो यहाँ ये कर लेते हैं, ऐसा नहीं तो ऐसा कर लेते हैं। तो करियर बिल्डिंग या करियर साजी यानी जो होती है उसके बारे में हमें बताइए कि ये इसकी अहमियत क्या है, कब से हमें इसका जो है वो इसके बारे में सोचना चाहिए, कौन सी क्लासेस से, प्राइमरी सेकेंडरी, तो इसके बारे में कुछ नज़र डालते हैं आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रीडम न्यूज़ की तरफ से एक और बहुत अच्छे टॉपिक पर बात करने की सादत हासिल हो रही है, जिसमें हमारे नौजवानों का भी बहुत इंटरेस्ट है, बल्कि हर शोबे में जो अफराद हैं उन सब के लिए, फिर हमारे बच्चे जो इस वक्त तालीम के प्रोसेस से गुजरे हैं, सब के लिए बहुत अहम है ये। देखिए, जहाँ तक कैरियर का ताल्लुक है, अब तो इस अवेयरनेस इस सतह पे आ चुकी है कि बच्चे अभी अर्ली स्कूलिंग पर होते हैं और उनके माइंड सेट में एक चीज़ बननी शुरू हो जाती है कि अच्छा हम फला कैरियर पे जाएंगे, इंजीनियरिंग में जाएंगे, मेडिकल। एक टाइम वो था जब बच्चों के जहनों में दो ही चीज़ें होती थी, या मेडिकल या इंजीनियरिंग, या फोर्सेस में जाने के बारे में सोचते थे। लेकिन अब वक्त गुजरने के साथ साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बहुत कुछ आया, तो बहुत से कैरियर्स हैं जो कि इससे भी ताल्लुक़ रखते हैं। तो इंसान की तबीयत में एक एप्टीट्यूड होता है, एक रुझान होता है जो कि उसको अर्ली स्कूलिंग से ही डेवलप होना शुरू हो जाता है। मगर जब एक इंसान अपने मैट्रिकुलेशन और उसके बाद फिर इंटरमीडिएट्स के प्रोसेस से जब वो बाहर आ जाता है, तो फिर उसके बाद उसको देखना होता है कि अब उसको किस वाज़िया लाइन, किस कैरियर की तरफ जाना है। यहाँ पर उसको देखना है कि उसका किन सब्जेक्ट्स की तरफ से इस तरह से उसका मिलान है, उसका स्ट्रॉन्ग है कि वो अगर इनमें एक्सेल करे तो उनसे रिलेटेड किसी प्रोफेशन में जा सकता है। तो स्टूडेंट को वहाँ पे ये देखना होगा कि उसका अपना एप्टीट्यूड और उसकी अपनी कोर स्ट्रेंथ कहाँ पर है, उसको देखते हुए उसको अपने जहन में प्री सेट जो भी उसके आइडियाज़ हैं उसको एक तरफ रखते हुए मौजूदा सूरत हाल में वो देखेगा कि अब मेरी इंक्लिनेशन किस तरफ हो रही है, बिल्कुल, तो फिर वो अपने कैरियर का इंतखाब करेगा। सही। अच्छा, हम लोग अक्सर जो है वो करियर के हवाले से, करियर बिल्डिंग के हवाले से गलती कर जाते हैं, तो हम क्या गलती कर बैठते, कहाँ हमारी गलती होती है? सबसे बड़ी तो मिस्टेक होती है कि जो हमारे पेरेंट्स आमतौर पे वो ये सोचते हैं कि हम अपने बच्चे को इस कैरियर में, फला कैरियर में लेके जाएंगे। देखिए, यही सबसे अहम मिस्टेक होती है। हम किसी बच्चे पर, किसी स्टूडेंट पर ये चीज़ हम इम्पोज नहीं कर सकते कि वो किसी खास पर्टिकुलर कैरियर में जाए जिसके मुतालिक हमारी कोई ज़ाती पसंद है। नहीं, आप उसके जहन को आज़ाद छोड़िए। फ्रीडम न्यूज़ के चैनल से कह रहा हूँ, आप उसके जहन को फ्री कीजिए कि वो अपने टैलेंट को देखते हुए, अपने पोटेंशियल को देखते हुए वो खुद अपने कैरियर का तयन करे। क्योंकि जब वो खुद जिम्मेदारी से अपना कैरियर का तयन करेगा तो फिर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके अंदर बहुत सी पॉजिटिव एफर्ट्स को लेकर आएगी। अगर आप उसके ऊपर कैरियर इम्पोज कर देंगे तो फिर वो उन चीज़ों को एक्सेप्ट तो कर लेगा दबाव की वजह से, लेकिन नतीजतन क्योंकि उसकी सलाहियतें उसके साथ मैच नहीं कर रही होंगी तो अल्टीमेटली वो जाके फेल। सबसे ज़्यादा गलती यहाँ पे फॉल करती है कि या तो पेरेंट्स चाहते हैं कि हमारे ही पसंदीदा कैरियर की तरफ बच्चा जाए, या बच्चा खुद ये गलती कर बैठता है कि वो वालिदैन में से या अपने बहन भाइयों में से किसी को किसी खास कैरियर पे देखा, अब वो अपना एक माइंड बना लेता है कि मैंने भी इस प्रोफेशन में जाना है। नहीं, उसको देखना चाहिए मेरा अपना एजुकेशनल स्किल और मेरा अपना एप्टीट्यूड क्या है। बिल्कुल, चलें, ये बहुत ज़बरदस्त सी बात है और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की तरफ निशानदेही की कि हम चाहे जो पेरेंट्स हों वो या बड़े बहन भाई भी, वो छोटे बहन भाई को कहते हैं कि जी ये करियर करना है, ये तुम्हें करना है, ये आजकल बहुत ज़्यादा कामयाब चल रहा है तो तुम यही कर लो। तो ये वाली निशानदेही आपने बहुत ज़बरदस्त की। और आज जैसे कि आप सब जानते हैं कि करियर बिल्डिंग के बारे में हम बात कर रहे हैं, करियर साजी के बारे में हम बात कर रहे हैं।
اور اس حوالے سے اسد زیدی صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے جو مشورہ ہے یا تجاویز ہیں ان کی کیا اہمیت ہوتی ہے؟ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس شخص نے دوسروں سے مشورہ کیا تو وہ دوسروں کی عقلوں میں شریک ہو گیا. مشورہ کرنے سے انسان دوسروں کے جو وزڈم ہے ان سے بہت کچھ تجربات حاصل کرتا ہے اور یہ بہت اچھی چیز ہے. کامیاب انسان کے لیے مشورہ کنسلٹیشن بہت اہم ہے. تو جب آپ کیریئر سائزی کی طرف جا رہے ہیں، ینگسٹرز کو کہوں گا، تو آپ تجربہ کار افراد، ایکسپیرینسڈ افراد جو آپ کی فیملی میں موجود ہیں ان سے کنسلٹ کریں. اس کے علاوہ اسی فیلڈ سے ریلیٹڈ اور افراد جو کہ آپ کے دوست احباب میں ہیں آپ ان سے کنسلٹ کریں اور اس کے بعد ان سے اس کے تمام کا نچوڑ، پھر اس کے بعد اس کو پرکھیں اپنی قابلیت اور اپنے ایپٹیچیوڈ پر. ٹھیک ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہوں گی کہ جو کہ آپ کے ذہن سے اوور لک ہو رہی ہوں گی، لیکن جب آپ کسی سے مشورہ کریں گے تو وہ چیزیں آپ کے ذہن میں آ کر ایک ریفائنڈ شکل اختیار کریں گی. تو آپ حتمی نتیجے پر اس وقت پہنچے جب آپ مختلف کامیاب افراد جو کہ اس شعبے سے تعلق رکھتے ہیں جس میں آپ جانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے آپ مشاورت کر چکے ہوں. تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ بعض اوقات کسی بڑی غلطی سے بچ جاتے ہیں. صحیح. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ مشورہ کرنا جو ہے، مشورہ لینا جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو کہ کریئر بلڈنگ کے حوالے سے بھی کافی اہم سمجھی جاتی ہے. اچھا، یہاں پر اب میں بات کرنا چاہوں گی کہ کریئر بلڈنگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اس کو عملی شکل دینے کے لیے ہمیں کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے یا رکھنا چاہیے؟ دیکھیے، کیریئر بلڈنگ کے حتمی نتیجے پر پہنچتے وقت ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جس شعبے کا ہم انتخاب کر رہے ہیں اس شعبے میں گروتھ کیسی ہے. صحیح. ایسا تو نہیں ہے کہ اس شعبے میں بہت سیچوریشن آ چکی ہے اور ہم اس شعبے میں جانے کا صرف اس وجہ سے کہ ہمارا ایپٹیچیوڈ تو ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس شعبے میں پہلے ہی اتنا زیادہ کمپٹیشن کی وجہ سے ایک سیچوریشن کی سطح آ چکی ہے کہ اگر میں اس شعبے میں جاؤں گا تو شاید مجھے بہت ایکسٹرا آرڈنری محنت کرنی پڑے گی، تب کہیں جا کے اس میں ایکسل کر سکوں گا. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اس شعبے میں جس آپ علاقے میں رہتے ہیں، جہاں پر آپ، جیسے اب کراچی شہر ہے، اب آپ کو دیکھنا ہوگا اس سے متعلق آپ کو اپرچونیٹیز کہاں، اسکوپ اس کا ہے یا نہیں ہے. اور اگر آپ اس کا اسکوپ کسی بیرون ملک تلاش کر رہے ہیں، یعنی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اچھا میں ایبراڈ جا کے اس کو اپنے اس پوٹینشیل کو استعمال کروں گا، تو پھر آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کس ملک میں وہاں کی گروتھ ریٹ کیا ہے. اس کے حساب سے آپ کو دیکھتے ہوئے لوکل مارکیٹ کو بھی دیکھنا ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی دیکھنا ہے، کیونکہ آپ کو سدا ایک ہی جگہ پر کام نہیں کرتے رہنا. ہو سکتا ہے آپ کو اپنے رسک آپ کو کسی دوسرے ملک کی جانب سفر کرنے پر لے جائے. ویسے بھی سنت نبوی ہے، سنت نبوی ہے کہ اپنے رزق کے لیے ہجرت اختیار کرو. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کی گروتھ آپ کی لوکل مارکیٹ میں کیا ہے اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں کیا ہے، اور آپ کا اسکل کہاں پر، کس سطح پر ہے، آپ کس حد تک کمپیٹ کر سکتے ہیں. تمام چیزوں کو دیکھیں. اچھا اسد زیدی صاحب، یہاں سے آپ نے نا ایک اور ٹاپک جو ہے وہ رکھ دیا ہے، اور میں چاہوں گی کہ نیکسٹ ہم کسی پروگرام میں جو ہے وہ امیگریشن کے حوالے سے بھی بات کریں، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ بات. اور آپ نے بہت اچھی چیز یہ کی کہ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہر کوئی کینیڈا کے لیے اپلائی کر رہا ہے، ہر کوئی آسٹریلیا کے لیے اپلائی کر رہا ہے، تو پہلے ہم ایک تو اپنی ایجوکیشن دیکھیں، پھر بہت ساری کنٹریز میں آپ کی ایج اور ایجوکیشن اس کے بھی پوائنٹس ہوتے ہیں کہ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ ہم کس کنٹری میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ پورا بھرپور ایک ٹاپک ہے، اس کو ہم کسی دن اور پروگرام میں بالکل انشاءاللہ، کیونکہ اس میں ان کی امپلائمنٹ کنڈیشنز کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ اسد زیدی صاحب، اور آج کریئر بلڈنگ کے بارے میں اتنی آپ نے جو ہے وہ سیر حاصل گفتگو ہمارے پروگرام علم و تہذیب میں شیئر کی، اور انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ پروگرام میں ملاقات ہوگی. آپ کی آمد کا بے حد شکریہ فریڈم نیوز کی جانب سے. اللہ حافظ. اور عروج ناز نظامی کو بھی دیجیے علم و تہذیب پروگرام اور فریڈم نیوز سے اجازت. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ سے ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.